अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों, खैरियत से हैं? मैं अज़हर सैफ़ी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। पीर मुर्शिद की निगाह है, वालिदैन की दुआएँ हैं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। काफ़ी दिन हो गए आप लोगों से रब्ता नहीं हुआ। वीकेंड था, घर में कुछ मसरूफ़ियात थीं। इसके दौरान मैं एक बुक का मुताला कर रहा था, ज़ियाउन नबी, पीर मोहम्मद करम शाह साहब अल अज़री रहमतुल्लाह ताला अलैह आप मुबारक की ये तसनीफ़ है। ये नहायत ही शानदार किताब है। इस किताब के बहुत से एडिशन हैं, बहुत सी जिल्दें हैं। मेरे हाथ में इस वक्त चौथी जिल्द मौजूद है। बहुत ही खूबसूरत और ईमान को ताज़ा करने वाली बुक है। मैं इसको पढ़ रहा था। इसके अंदर बहुत से खूबसूरत वाक़यात नबी पाक अलैहिस्सलाम बारिक की हयात मुबारका से हैं। आप लोगों के साथ भी एक वाक़या शेयर करता हूँ। नबी पाक अलैहिस्सलाम मुबारक ने शहंशाह रूम जो है हरकुलस की तरफ ख़त लिखने का इरादा फरमाया, तो आपने एक नहायत ही शानदार, नहायत ही खूबसूरत सहाबी जो हैं उनका इंतख़ाब किया, जिनका नाम है हज़रत दहिया कल्बी। बहुत मशहूर सहाबी हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मुबारक। आप मुबारक को ये ख़त दिया गया और आप मुबारक को रवाना फरमाया गया। अच्छा, कुछ ही टाइम पहले कैसर को शिकस्त हुई थी कसरा से, यानी ईरान ने रूम के बहुत से इलाके जो है वो फ़तह कर लिए थे और बैतुल मक़दस के ऊपर भी कब्ज़ा कर लिया था, और वहाँ पे ईसाइयों की बहुत बड़ी एक मुक़द्दस सलीब थी, वो भी छीन के ले गया था। कैसर रूम ने ये नज़र मानी थी कि अगर मैं ये इलाके वापस फ़तह कर लूँ और मैं बैतुल मक़दस के ऊपर दोबारा कब्ज़ा कर लूँगा, तो मैं अपने दारुल हुकूमत से पैदल बग़ैर जूतों के सफ़र करता हुआ बैतुल मक़दस जाऊँगा और वहाँ पे शुक्र अदा करूँगा रब ताला का, जो इबादत करते थे, क्योंकि ईसाई थे, अल्लाह को तो मानते थे। कैसर रूम ने सब इलाके फ़तह किए और बैतुल मक़दस को फ़तह किया, वो सलीब वापस छीन ली और पा प्यादा वो बैतुल मक़दस पहुँचा और वहाँ पे मौजूद था। कैसर रूम एक बहुत बड़ा नजूमी आलिम भी था। एक रात वो बैतुल मक़दस में मौजूद था, वहाँ पे उसने सितारों को देखा तो उसको महसूस हुआ कि कुछ गड़बड़ है। वो गड़बड़ क्या थी, उसको ये उसके इल्म ने बताया कि एक बादशाह ऐसे लोगों में से ज़ाहिर होने वाला है जो जहाँ के मर्द जो हैं वो ख़तना करवाते हैं, और अनकरीब वो बादशाह हमारे तमाम ममालिक के ऊपर काबिज़ हो जाएगा। अभी वो ये बातें कर रहा था कि किसी ने आके बताया कि अरब से एक शख्स आया है और वो अपने इलाके के बारे में बताता है कि वहाँ पे एक नबी हैं, उन्होंने नबूवत का ऐलान किया है और बहुत ही अजीब व गरीब वाक़यात उनके बारे में बताता है। तो हरकुल को परेशानी हुई, उसने कहा हो ना हो ये वही लोग हैं। उसने कहा कि जाओ पता करो कि क्या वो ख़तनाशुदा आदमी है कि नहीं, और जब मालूम हुआ कि हाँ वाकई ही वो ख़तनाशुदा है और अरब के लोग ख़तना करवाते थे, तो उसको मालूम हो गया कि अनकरीब यही वो नबी हैं जो मेरी ममलकत पे कब्ज़ा करेंगे। बहरहाल मुख्तसर ये कि हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुबारक उसके दरबार में हाज़िर हुए और नबी पाक अलैहिस्सलाम मुबारक का नामा मुबारक जो है वो पेश किया। अब मैं आप लोगों से नबी पाक अलैहिस्सलाम मुबारक के उस मकतूब का तर्जुमा जो है वो पढ़ के सुनाता हूँ। दिलों को, अपने ईमान को ताज़ा फरमाएँ। नबी पाक अलैहिस्सलाम मुबारक ने लिखा, ये ख़त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है जो अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं, हर कुल की तरफ जो रूम का बड़ा है। सलामती हो और उस शख्स पर जो हिदायत का पैरोकार है। इसके बाद मैं तुम्हें इस्लाम कबूल करने की दावत देता हूँ, तो इस्लाम ले आ, तू सलामत रहेगा। तू इस्लाम ले आ, अल्लाह ताला तुझे दो चंद अजर अता फरमाएगा, और अगर तूने इस दावत को कबूल करने से रूगर्दानी की तो तुम्हारे किसानों के इनकार का गुनाह भी तेरी गर्दन पर होगा। ऐ अहले किताब, आ जाओ इस कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान यकसा है, वो ये कि हम अल्लाह ताला के बगैर किसी की इबादत नहीं करेंगे और किसी चीज़ को इसका शरीक नहीं बनाएंगे, और हम अल्लाह ताला को छोड़कर एक दूसरे को अपना रब नहीं बनाएंगे। अगर इस दावत के बावजूद वो रूगर्दानी करें तो तुम ये कह दो, ए रूगर्दानी करने वालों, गवाह रहना हम मुसलमान हैं। अल्लाह मोहम्मद रसूल। ये आप अलैहिस्सलाम मुबारक की मोहर मुबारक थी जो आप मुबारक ने अपने ख़त के नीचे लगाई। कैसर रूम ने कहा कि क्यों ना इसके ऊपर तहकीक करवाई जाए। उसने ऐलान करवाया कि मालूम करें कि या यहाँ पे कोई अरब से लोग आए हुए हैं। वहाँ पे अबू सुफियान जो बाद में मुसलमान हो गए, वो वहाँ पे आए हुए थे तिजारत के सिलसिले में।
ان کو اور ان کے وفد کو دربار میں لایا گیا اور ان کے ساتھ مکالمہ ہوا بادشاہ کا۔ بہت اہم مکالمہ ہے، سنیے۔ قیصر نے ابو سفیان سے پوچھا ان کا خاندان کیسا ہے؟ ابو سفیان: یہ عرب کے شریف ترین خاندان بنو ہاشم کے فرد ہیں۔ قیصر: کیا ان سے پہلے ان کے بزرگوں میں سے کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ ابو سفیان: نہیں۔ کیا ان کے اسلاف میں کوئی بادشاہ ہوا گزرا ہے؟ نہیں۔ ان کے پیروکار غریب لوگ ہیں یا دولت مند؟ غریب اور ضعیف لوگ ہیں۔ ان کے ماننے والوں کی تعداد آئے روز بڑھ رہی ہے یا گھٹ رہی ہے؟ بڑھ رہی ہے۔ کیا ان کا دین قبول کرنے کے بعد کوئی شخص ان کے دین سے بیزار ہو کر مرتد بھی ہوا؟ نہیں۔ نبوت کے دعوے سے پہلے کیا لوگ ان پر جھوٹ بولنے کا الزام بھی لگاتے تھے؟ ہرگز نہیں۔ کیا انہوں نے کبھی اس سے عہد شکنی کی ہے؟ اب تک تو نہیں کی، البتہ ہمارے ان کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا ہے، معلوم نہیں کہ وہ عہد وفا کرتے ہیں یا نہیں۔ ابو سفیان فرماتے ہیں کہ میں وہاں پہ کوئی جھوٹ بول نہیں سکتا تھا، لیکن صرف یہ اتنا جملہ کہ ہمارا ان کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے، پتہ نہیں وہ اس پہ عہد وفا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، یہ اپنی طرف سے میں نے ایڈ کیا، کوشش کی کہ کچھ ایسی بات کروں کہ بادشاہ متنفر ہو، اس کے علاوہ میں کچھ ایسی بات نہیں کر سکا۔ قیصر: کیا تمہارے آپس میں جنگ ہوئی کبھی؟ جی ہاں، ہمارے مابین جنگیں ہوئی ہیں۔ ان کا نتیجہ کیا نکلا؟ کبھی وہ غالب آئے کبھی ہم۔ وہ تمہیں کس چیز کی دعوت دیتے ہیں؟ وہ ہمیں حکم دیتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائیں۔ وہ ہمیں نماز پڑھنے، روزہ رکھنے، صدقہ دینے، سچ بولنے، عفت اور صلہ رحمی کا حکم دیتے ہیں۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد بادشاہ نے کہا کہ میں نے تم سے ان کا نسب پوچھا، تم نے کہا وہ عالی نسب ہے۔ اللہ کے رسول ایسے ہی ہوتے ہیں، جس قوم میں وہ مبعوث ہوتے ہیں اس میں افضل اور عالی نسب ہوتے ہیں۔ میں نے تم سے پوچھا کیا تم میں سے کسی اور نے یہ بات کہی ہے، یعنی نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ اس لیے پوچھا کہ شاید ان کے آباء و اجداد میں کوئی نبی گزرا تو انہوں نے بھی اس کی پیروی کرتے ہوئے اعلان کیا ہو۔ ایسا نہیں ہے۔ میں نے پوچھا کہ کیا کوئی بادشاہ گزرا ہے؟ تو نہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی ملک اور سلطنت نہیں چاہتے۔ میں نے تم سے پوچھا کہ کبھی ان پہ جھوٹ کا بہتان لگا ہے؟ تم نے کہا نہیں۔ تو جو لوگوں سے جھوٹ نہیں بولتا وہ اللہ سے کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ میں نے تم سے پوچھا کہ ان کے لوگ کمزور ہیں یا طاقتور؟ تو بے شک نبیوں کے شروع میں ماننے والے کمزور لوگ ہی ہوا کرتے ہیں۔ میں نے تم سے پوچھا کہ کیا کوئی شخص اس کے بعد مرتد ہوا؟ تم نے کہا نہیں۔ تو بالکل ایسا ہی ہے، جس کو ایمان کی حلاوت نصیب ہو جائے وہ کبھی واپس جایا نہیں کرتے۔ اس کے بعد تم سے پوچھا کہ وہ کس چیز کی دعوت دیتے ہیں؟ تو تم نے بتایا کہ وہ شرک سے منع کرتے ہیں، نماز، روزہ، صدقہ، سچ بولنے اور عفت و صلہ رحمی کا حکم دیتے ہیں۔ بے شک تمام انبیاء کا یہی تعلیم تھی۔ قیصر روم کے دل کے اوپر نبی پاک علیہ السلام مبارک کی دعوت نے اثر کیا تھا، وہ دل سے مسلمان ہو چکا تھا۔ اس نے اپنے رومی بھائیوں کو کہا کان کھول کر سنو، میرے پاس احمد عربی کے بارے میں خط آیا ہے۔ میں اس خط میں انہوں نے ہمیں اسلام قبول کرنے کی دعوت دی ہے۔ ان کی رسالت آفتاب سے روشن تر ہے۔ اٹھو سب کہو اللہ ایک ہے اور محمد اس کے بندے اور رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ سننا تھا کہ عیسائیوں نے شور و غوغا کر دیا اور جو ہے نا وہ بہت زیادہ تڑپ اٹھے۔ اس کو ڈر ہوا کہ کہیں یہ میری سلطنت کے درپے نہ ہو جائیں، تو اس نے پینترا بدلا اور اس نے کہا کہ میں تو تم لوگوں کی آزمائش کرنا چاہتا تھا کہ تم اپنے دین کے اوپر کتنے سخت ہو، اور پھر اس نے اپنے ایمان کو چھپا لیا۔ اس کے بعد قیصر روم نے خود نبی پاک علیہ السلام مبارک کو بھی ایک خط لکھا، اور وہ خط اپنے ایک قاصد جس کا نام تنوخی تھا اس کے ہاتھ روانہ کیا، اور اس تنوخی کو 3 باتوں کی وصیت کی۔ وہ 3 باتیں کیا تھیں؟ اور پھر اس تنوخی کا نبی پاک علیہ السلام مبارک کے دربار میں حاضر ہونا اور وہاں پہ گفتگو ہونا، یہ سب واقعہ میں آپ کو آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ نہایت اہم واقعہ ہے اور بہت ہی سبق آموز ہے۔ دوستو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ یہ واقعہ اور دیگر اور بھی انفارمیشن آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔